अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को पसंद करते होंगे। बस आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमें सपोर्ट करें और अपने हॉरर किस्से हमसे शेयर करें। जिसकी स्टोरी सबसे अच्छी होगी उसके लिए हमारी तरफ से एक सरप्राइज़ है। आज मैं आपके लिए बहुत ही डरावनी कहानी लाई हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आयतुल कुर्सी पढ़ लें। चलते हैं कहानी की तरफ। आज की स्टोरी ज़रसयाब ने हमसे शेयर की है। कहते हैं कि मेरा नाम ज़रसयाब है। मेरा ताल्लुक़ चारसदा से है। रोज़गार की तलाश में आज से 2 साल कबल मेरे सगे मामू, जिनका नाम अकबर था, कराची गए। यहाँ किसी कपड़े के ताजिर के पास उन्हें मुलाजमत मिल गई। हम मेहनती और गरीब लोग हैं। मेरी अम्मी के घर वाले उन दिनों काफ़ी सख्त हालात से गुज़र रहे थे। मेरे अब्बू की अपनी कुछ ज़मीनें थीं, इसलिए हमारे हालात उनसे कई गुना बेहतर थे। मामू बिल्कुल अनपढ़, यानी जिसको अंगूठा छाप कहते हैं, मगर हमारे अब्बू ने हमें तालीम दिलवाई। मैंने मैट्रिक बहुत अच्छे नंबरों से पास किया। मेरे मामू के साथ काफ़ी वक्त गुजरा। वो बेशक दुनियावी लिहाज से पढ़े लिखे नहीं थे, मगर दीनी तालीम मुझे मेरे मामू ही ने दी, इसलिए मैं उनके बहुत करीब हो गया। मामू जब कराची गए तो मैंने उन्हीं दिनों मैट्रिक किया था। ये तालीम मेरे पढ़े लिखे होने के लिए काफ़ी थी। मैं मामू को बहुत याद करता। मुझे भी कराची जाने का शौक़ हुआ। सुना था कराची में बहुत से रोज़गार के मौक़े हैं। मैंने वालिद से ज़िद की कि मैं भी कराची जाऊंगा। वालिद साहब शुरू में तो ना माने, मगर उन्हें मालूम था कि अकबर मामू के साथ रहेगा तो अच्छी ही चीज़ें सीखेगा। इसलिए ना चाहते हुए भी उन्होंने अकबर मामू से बात की। उन्होंने बताया कि यहाँ जिस इलाके में उसके मालिक के कपड़ों की दुकान है वो पेशावर का है और इस इलाके के बहुत से ताजिर यहाँ पहले से ही काम कर रहे हैं। वो इसे हिसाब किताब में रखवा देंगे। रिहाइश का ज़िम्मा अकबर मामू ने अपने ज़िम्मे ले लिया। मेरा तो खुशी के मारे बुरा हाल था। अब्बू मुझे अकेले सफ़र में नहीं भेजना चाहते थे, क्योंकि आज से पहले मैंने कभी इतना बड़ा सफ़र नहीं किया था। इसलिए इलाके के एक और बंदे का इंतज़ार किया कि जब वो कराची जाएंगे तभी मेरे अब्बू मुझे उनके साथ भेजेंगे। ये मई का महीना था। उस शख्स ने अपने जाने का इरादा ज़ाहिर किया। अब्बू ने उस शर्त पर कि वो मेरा ख़ास ख्याल रखेगा, मुझे उसके साथ सफ़र की इजाज़त दे दी। मेरे साथ एक मेरा छोटा सा बैग था जिसमें 3-4 कपड़ों के जोड़े, बाकी मेरी किताबें थीं। वो इसलिए ताकि मैं अपनी तालीम प्राइवेट भी जारी रख सकूं। सफ़र बड़ा अच्छा गुजरा। पेशावर से कराची का सफ़र रास्ता बेहद खूबसूरत था और नया भी। कराची स्टेशन पर गाड़ी रात के 8 बजे पहुंचना थी, मगर किसी टेक्निकल ख़राबी की वजह से गाड़ी काफ़ी लेट हो गई। ट्रेनों के हाल से तो आप सभी वाकिफ़ हैं। मैंने मामू को पहले से ही बता दिया कि हो सकता है कराची पहुंचते पहुंचते ट्रेन बहुत लेट हो जाए, मगर इतनी रात मामू के लिए नामुमकिन था स्टेशन आना। तभी जिसके साथ में आया था उसने कहा कि मैं तुम्हें पहुंचा दूंगा, फ़िक्र न करो। मामू जिस इलाके में रहते थे वो इलाका स्टेशन से काफ़ी दूर था। मेरी उम्र उस वक्त लगभग कोई 18 साल की होगी। कराची शहर मेरे लिए बिल्कुल नया और बड़ा था। मेरी आदत थी कि मैं रास्तों को बखूबी देखा करता था। गर्मी इतनी शदीद थी, बिल्कुल हब्स, सांस तक नहीं आ रही थी और ट्रेन की खराबी तवील होती गई। गर्मी के मारे बुरा हाल था। साथ लाया हुआ खाना कब का ख़त्म हो चुका था। बिस्किट पर गुजारा चल रहा था। सभी मुसाफिरों की शक्ल पर थकन के शदीद आसार थे। मैं मैसेज के ज़रिए मामू से राब्ते में था। अल्लाह अल्लाह करके ट्रेन का काम ख़त्म हुआ और हम कोई रात 3 बजे कराची पहुँचे। आखिरी बात मेरी मामू से 11 बजे हुई थी, क्योंकि मोबाइल की चार्जिंग बिल्कुल एंड पे थी। इसीलिए मैंने मामू को कहा कि वो सो जाएं, मैं ख़ुद बख्तियार चचा के साथ आ जाऊँगा। मामू भी मेहनती इंसान थे। सुबह उन्होंने भी काम पर जाना था और मेरा कुछ पता नहीं था कि मैं कब पहुँचूँगा। मेरे पास एड्रेस मौजूद था जो कि कायदाबाद के इलाके का था। ट्रेन से उतरे, रात काफ़ी हो चुकी थी। तभी मैं और बख्तियार चचा स्टेशन से बाहर आए। बाहर आते ही मुझे बख्तियार चचा एक नीले रक्शे के सामने ले आए। रक्शा ड्राइवर से पूछा, कायदाबाद जाना है? उसने पैसे बताए। बख्तियार चचा ने वो पैसे उसके हाथ में थमाए और मैं जो इर्द गिर्द को देखने में मसरूफ़ था। बख्तियार चचा ने मुझे कहा कि रक्शे में बैठ जाओ, रात बहुत हो चुकी है। तुम्हारा इलाका एक तरफ और मैंने जहाँ जाना है वो दूसरी तरफ है। ये रक्शा ड्राइवर तुम्हें अकबर के पास पहुँचा देगा। मैं कुछ परेशान हुआ कि मैं अकेले सफ़र कैसे करूं।
चचा मेरी परेशानी भांप गए। बोले, मर्द का बच्चा बन, कब तक बच्चा बना रहेगा? कराची पहुंचा दिया है, अब ये घर पहुंचा देगा। इस टाइम रक्षा मिल गया, क्या ये बड़ी बात नहीं? हो का आलम है, इस वक्त कहाँ कोई और सवारी मिलेगी। इसको एड्रेस बता दिया है मैंने घबराहट पर काबू पाया। रक्षा ड्राइवर की तरफ देखा। वो भी बड़ी उम्र का नहीं था, कोई 20 से 22 साल के दरमियान का होगा। खैर, मैंने अल्लाह का नाम लिया और रक्षे में सवार हो गया। रक्षा ड्राइवर ने मेरे रक्षे में बैठते ही रक्षे को मोड़ा और वो रवाना। मैंने बख्तियार चचा को हाथ हिलाया, मगर वो मेरी तरफ मुतवज्जे नहीं थे। वो किसी और रक्षे वाले से अपने सफ़र का सौदा करने में मसरूफ़ थे। नया शहर, नई सड़कें, नया इलाका, नए रास्ते, गहरी काली रात और सुनसान सड़कें, और गर्मी इतनी कि पूछो ना। रक्षा ड्राइवर खाली सड़क पर नीला रक्षा तेज़ तेज़ भगाने लगा। बड़े बड़े दरख्त रात की इस पहर अजीब ही मंजर पेश कर रहे थे। ऐसा लग रहा था कि दरख्तों के साए नीले रक्षे का पीछा कर रहे हों। टांग की रोशनी मध्यम मध्यम थी। बाज़ जगहों पर स्ट्रेट लाइट थी और बाज़ सड़कें अंधेरे में डूबी हुई थीं। वो रक्षा ड्राइवर अच्छा आदमी था। बोला, लगते हो नए आए हो? मैंने कहा हाँ। बोला, देखो इस रास्ते से जाएंगे तो ये बहुत लंबा रास्ता है, एक शॉर्टकट है, रास्ता ख़राब है, मगर इस रास्ते से मैं तुम्हें जल्दी तुम्हारी मंजिल तक पहुंचा दूंगा। मैंने पूछा, कोई घबराहट की बात तो नहीं? वो बोला, क्या घबराहट, हम उन्हीं रास्तों पर पल्ले बड़े हैं, ये रास्ते अनजान नहीं हैं हमारे लिए। जैसे ही उसने इस शॉर्टकट पर मोड़ा, मुझे माहौल एकदम पुरअसरार सा लग रहा था। वो रास्ता कच्चा पक्का और तंग गलियों पर मुश्तमिल था। कुछ ही दूर चले होंगे कि कुछ कुत्ते नीले रक्षे के पीछे लग गए। वो रक्षा के पीछे भाग रहे थे और ज़ोर ज़ोर से भौंक रहे थे। उनका इतनी ज़ोर से भौंकना रात की तारीकी में दहशत फैला रहा था। रक्षे वाले ने स्पीड बढ़ा दी। वो जितना स्पीड तेज़ कर रहा था, कुत्ते उतनी ही तेज़ी से उस नीले रक्षे के पीछे दौड़ रहे थे। रास्ता क्योंकि काफ़ी ख़राब था, रक्षा ड्राइवर उससे ज़्यादा स्पीड कर भी नहीं सकता था। रक्षा बार बार उछल रहा था। मेरा सर कभी रॉड पर लग रहा था, कभी मैं दाएं को हो रहा था, कभी बाएं को, मगर क्या करते, कुत्ते पीछे थे। ड्राइवर ने रक्षे को बचाना था। मेरा डर और खौफ के मारे बुरा हाल था। मैंने मोबाइल ऑन किया कि अकबर मामू से राब्ता करूं, तो मोबाइल की चार्जिंग बिल्कुल आखिर में थी। मैंने मोबाइल दोबारा जेब के अंदर रख लिया। रक्षे के पीछे एक चौकोर खला मौजूद था। मैं बार बार पीछे मुड़कर उसमें से देख रहा था। बिलाखिर वो रास्ता ख़त्म हुआ। वो जगह रोशन थी, कुत्तों का शोर भी दूर हो गया और वो कुत्ते पीछे रह गए। मैंने शुक्र अदा किया। ड्राइवर बोला, डरो नहीं, रात में यहाँ बहुत कुत्ते होते हैं। अब कराची आ गए हों तो डर और खौफ को दिल से बाहर निकाल कर फेंक दो, वरना कामयाब नहीं हो सकोगे यहाँ पर। और मैं सिर्फ सर हिलाता रह गया। मैं बार बार रुमाल से पसीना पूंछ रहा था। मैंने तो सुना था कि कराची शहर रोशनियों का शहर है, मगर यहाँ तो घप अंधेरा था और हौलनाकी थी। रक्षा अभी थोड़ा ही आगे बढ़ा था कि एक मोड़ पर एक औरत ने हाथ देकर रक्षा रोका। वो सियाह बुर्के में मलबूस थी, आधा चेहरा नकाब में था। उसकी आंखें जब मेरी आंखों से मिली तो जाने क्या था उसकी आंखों में। मेरी आंखों के सामने गोल दायरे घूमने लगे। मेरा जहन, मेरे ख्यालात सिर्फ उसकी तरफ मरकूज़ हो गए। मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरा दिमाग किसी के शिकंजे में हो। ड्राइवर ने उसकी सिमत रक्षा रोका और पूछा कि कहाँ जाना है। वो औरत मेरी तरफ इशारा करके बोली कि जहाँ उसे जाना है। उसकी निगाहें मुसलसल मुझे घूर रही थी। ड्राइवर बोला, ये तो कायदाबाद जाएगा। वो बोली, हाँ, मुझे भी वहीं जाना है। ड्राइवर ने उसको भी रक्षा में बिठा लिया। मैं रक्षा के कोने में मज़ीद समेट गया और बीच में मैंने अपने बैग को रख लिया। मैं उस शहर में बिल्कुल अनजान था। मैं समझा शायद यहाँ यही होता हो कि सवारी के साथ दूसरी सवारी भी बिठा लेते हों। ड्राइवर मुझसे बोला कि परेशान ना हो, उसको उसी तरफ जाना है जहाँ मैंने तुम्हें छोड़ना है। तुम्हें कोई मुश्किल नहीं होगी और मुझे भी पैसे दोगुने मिल जाएंगे। मैं खामोश रहा। वो औरत रक्षा में बैठी। ड्राइवर ने दोबारा रक्षा चला दिया। मैंने महसूस किया कि वो औरत मेरी तरफ मुंह करके मुझे गौर गौर से देख रही थी। उसकी निगाहों की तपिश मुझे मेरे चेहरे पर महसूस हो रही थी। उस औरत के बैठने के साथ ही रक्षे की रफ्तार और कम हो गई। एक तो गर्मी और ऊपर से उसकी निगाहें। मुझे लगा जैसे मेरे चेहरे पर आग के शोले, जलती चिंगारियां पड़ रही हूँ।
میں نے ڈرائیور سے کہا کہ تیز چلاؤ رکشا۔ وہ بولا پتہ نہیں کیا بات ہے، بھاری ہو گیا ہے رکشا ایک دم سے، ٹائر پنکچر ہے یا کیا بات ہے۔ مجھے صاف محسوس ہوا کہ ڈرائیور بار بار رکشے کی سپیڈ کو تیز کرنے کی کوشش کر رہا ہے، مگر ایسا لگ رہا تھا جیسے اس نیلے رکشے میں ایک دم سے کہیں سے بہت زیادہ وزن آ گیا ہو۔ مجھے میرا حلق خشک محسوس ہو رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے حلق میں کانٹے پڑ گئی ہوں۔ میری زبان باہر کو آ رہی تھی، گرمی کی شدت اور پیاس سے میرا برا حال تھا۔ تبھی میں نے پانی کے لیے اپنے بیگ کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ میرے پانی کی بوتل میرے بیگ میں میرے سامان کے ساتھ تھی۔ جیسے ہی میں نے اپنے بیگ کی زپ کھولنا چاہی، اس عورت نے اپنا ہاتھ میرے ہاتھ پر رکھ دیا۔ اس کا ہاتھ بھاری بھرکم کسی مردانہ ہاتھ سے کم نہیں تھا۔ اس کے ہاتھوں پر بے تحاشا بڑے بڑے بال تھے جو چاند کی مدھم روشنی میں بھی دکھائی دے رہے تھے۔ ایک نسوانی ہاتھ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے اس کی آنکھوں کی طرف دیکھا۔ میں چاہتا تھا وہ اپنے ہاتھ کو میرے ہاتھ پر سے اٹھائے۔ جیسے ہی اس نے میری آنکھوں کی طرف دیکھا، اس نے اپنے برقعے میں چھپی ایک بوتل میری طرف بڑھا دی۔ میں انکار ہی نہیں کر پایا۔ وہ بوتل کچھ عجیب قسم کی تھی، گہرے رنگ کی، ایسی بوتل جس میں اندر کیا تھا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا تھا۔ خاص بات یہ تھی کہ وہ بوتل بالکل ٹھنڈی تھی، جیسے کوئی ابھی ابھی فریزر سے نکال کر لایا ہو، جبکہ میرے پاس جو پانی تھا وہ کہاں ٹھنڈا ہونا تھا۔ میرا دھیان اس بوتل کی طرف تھا۔ ادھر میں رکشے والے کی الجھن کو دیکھ رہا تھا۔ وہ کبھی دائیں رکشہ کر رہا تھا اور کبھی بائیں سے۔ اس کا چہرہ جو کہ شیشے میں بآسانی دیکھ سکتا تھا، سخت الجھن کا شکار تھا۔ صاف لگ رہا تھا کہ وہ بمشکل رکشے کو گھسیٹ رہا ہے۔ میں نے اس بوتل کے ڈھکن کو کھولا تاکہ اپنی پیاس بجھا سکوں۔ جیسے ہی میں نے اسے اپنے قریب کیا، بوتل کو منہ سے لگایا تو ایک بدبودار گاڑی چیز میری زبان سے ٹکرائی۔ میں نے ناگواری سے فوراً ہی منہ سے کلی کر دی۔ میں نے اپنے بازو سے منہ صاف کیا تو اس چاند کی مدھم روشنی میں اپنی آستین پر لگے خون کو دیکھ سکتا تھا۔ میرے ہاتھ سے بوتل چھوٹ گئی۔ وہ خون اچھل کر میرے کپڑوں پر آیا۔ میں نے زور زور سے چیخنا شروع کر دیا۔ اس رکشہ ڈرائیور نے بیک مرر پر مجھے دیکھا، پھر اس عورت کی طرف دیکھا جس کی ٹانگیں بڑھتے بڑھتے رکشے سے نکل کر نیچے سڑک سے ٹکرا رہی تھی۔ اس نے خطرے کو بھانپ لیا اور رکشہ ایک جھٹکے سے روکا۔ میں دیوانہ وار چیخ رہا تھا۔ رکشے والے نے زور زور سے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ جیسے ہی بسم اللہ کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی، مجھے لگا جیسے کسی نے میرے دماغ کا سوئچ آن کر دیا۔ میں نے رکشے سے چھلانگ لگا دی۔ رکشے والا زور سے چیخ رہا تھا کہ آیت الکرسی پڑھو اور بھاگو۔ یہ کہہ کر وہ بھاگنے لگا۔ میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی اور اس کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیا۔ بھاگتے بھاگتے مجھے لگا کہ میری سپیڈ کم ہوتی جا رہی ہے، مگر میں پھر پوری طاقت سے دعائیں پڑھنا شروع کر دیتا اور تیز تیز بھاگنے کی کوشش کرتا۔ مجھے اس وقت اکبر ماموں کی یاد کرائی۔ دعائیں یاد آتی جا رہی تھیں جو انہوں نے کبھی مجھے جنات سے بچنے کے لیے یاد کروائی تھیں۔ معلوم نہیں ہم کتنا بھاگے۔ آخر کار تھک ہار کر اس رکشہ ڈرائیور نے ایک جگہ رک کر سانس لی۔ میں بھی رکا۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور میری سانسیں میرے قابو میں نہیں تھیں۔ ہم دونوں ہانپ رہے تھے۔ پسینہ ہمارے سروں سے بہہ بہہ کر منہ تک آ رہا تھا۔ بھاگتے بھاگتے ہم ایک سڑک پر آ چکے تھے جہاں اسٹریٹ لائٹس آن تھیں۔ پیچھے مڑ کر دیکھا، شکر اللہ کا، وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ ڈرائیور بولا، رکو نہیں، قریب مسجد ہے، چلو وہاں چلے۔ ہم پھر بھاگے اور مسجد میں پہنچ کر ہم نے سانس لی۔ فجر کا وقت قریب آ چکا تھا۔ ہم مسجد میں ایک کونے میں بیٹھ گئے۔ قریب رکھے کولر سے میں نے خوب کلیاں کی اور پھر میں نے پانی پیا۔ میرے کپڑوں پر جگہ جگہ خون تھا۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے بات کرنے کے قابل نہیں تھے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں وضو کروں یا نہ کروں، کیونکہ کپڑے خون آلود تھے۔ میرے منہ پر، میرے ہاتھوں پر، ہر جگہ بدبودار خون تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں مسجد میں لوگ آنا شروع ہو گئے۔ امام مسجد آئے۔ وہ لڑکا آگے بڑھا۔ فجر کی اذان کا وقت تھا۔ اس نے سائڈ پر لے جا کر امام مسجد کو ساری بات بتائی۔ انہوں نے ہم دونوں کو غور سے دیکھا، ہمارے اوپر دعائیں پڑھیں۔ مسجد ہی سے انہوں نے ایک کپڑوں کا جوڑا نکال کر مجھے دیا۔ بولے، ہم اکثر یہاں راتوں کو عبادت کرتے ہیں، یہ جوڑا لو اور مسجد کے غسل خانے میں جا کر غسل کر کے آؤ۔ میں نے غسل کیا۔ پاک کپڑے پہنے تو مجھے لگا کہ میں کچھ نارمل ہوں،
میرے سر پر، میرے جسم پر ایک بوجھ تھا جو اتر گیا تھا۔ میں نے وضو کیا اور اتنے میں فجر کی اذان کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ ہم دونوں نے باجماعت نماز پڑھی۔ میرا بیگ تو وہی رکشے میں رہ گیا تھا۔ شکر ہے میرا موبائل میری جیب میں موجود تھا۔ لوگوں کا رش ختم ہوا تو امام مسجد ہمارے پاس آئے اور بولے، شکر ہے اللہ کا کہ اللہ نے آپ پر رحم کیا اور آپ دونوں، اور خاص طور پر آپ، انہوں نے میری طرف اشارہ کیا کہ بچ گئے۔ اتنی رات کو سنسان جگہوں پر ایسی مخلوق موجود ہوتی ہے۔ پھر انہوں نے رکشے والے کو بھی منع کیا کہ رات کو سفر سے اجتناب کرو، شارٹ کٹ کے چکر میں تم پھنس گئے، تمہارا رکشہ صحیح سالم وہی موجود ہے، کسی کے ساتھ جاؤ اور رکشے کو لے کر اپنے گھر جاؤ۔ اس لڑکے کو میری فکر تھی، اس نے مجھے اکبر ماموں کے پاس بھی بھیجنا تھا۔ امام مسجد نے ایڈریس سمجھ کر مجھے وہاں پہنچانے کا وعدہ کر لیا۔ دن کا اجالا پھیل رہا تھا۔ وہ لڑکا انتظار میں تھا کہ مکمل روشنی ہو جائے تو وہ نکلے۔ امام صاحب نے اپنے گھر سے ناشتہ بنوایا اور ہمیں کرایا۔ میں تو بھوکوں کی طرح ناشتے پر ٹوٹ پڑا۔ ادھر میرا جسم، میرا انگ انگ ٹوٹ رہا تھا۔ پھر وہ لڑکا اجازت لے کر اپنا رکشہ لینے اس مقام پر گیا اور مجھے امام صاحب نے اپنی موٹر سائیکل پر اکبر ماموں کے گھر چھوڑا۔ امام صاحب خود اندر آئے۔ پہنچا تو دیکھا اکبر ماموں بے حد پریشان تھے میرے لیے۔ دیکھتے ہی انہوں نے مجھے گلے سے لگا لیا۔ ساری بات امام صاحب نے انہیں بتائی، مجھے مختلف اذکار بتائے کہ کئی دن تک جنہیں مجھے پڑھنا تھا۔ اکبر ماموں یہ سب سن کر اور زیادہ شرمندہ ہوئے کہ وہ اسٹیشن پر نہ پہنچ سکے، اسی لیے مجھے یہ سب کچھ دیکھنا پڑا۔ قصور ان کا بھی نہیں تھا اور نہ ہی میں کوئی الزام بختیار چچا کو دوں گا۔ ایسا تو شاید میرے ساتھ ہونا تھا۔ اور پھر میں گہری نیند میں سو گیا۔ مجھے احساس ہوا کہ مجھے یاد ہی نہیں کہ میں کب اٹھا۔ میں جب نیند سے بیدار ہوا تو مجھے شدید تھکن کا احساس تھا۔ وہ عورت، وہ خون، وہ منظر مجھے خواب میں نظر آ رہے تھے۔ میں ڈر رہا تھا، لیکن پھر میں دعاؤں کا ورد کرتا۔ وہ رکشہ ڈرائیور مجھ سے میرا کانٹیکٹ نمبر لے کر گیا تھا۔ اس کی حالت بھی کچھ الگ نہیں تھی۔ شکر ہے اس کا رکشہ صحیح سلامت اسے مل گیا تھا، مگر ایسا لگتا تھا کہ رکشے کے پیچھے والی سیٹ پر کسی جانور کو ذبح کیا گیا ہو۔ میرا بیگ بھی رکشہ میں تھا۔ میں پھر اس جگہ رہنا نہیں چاہتا تھا۔ میں یہاں پہنچا بہت سے سنہرے خواب لیے آنکھوں میں، لیکن پہلے ہی دن، پہلی ہی رات مجھے ایسے حالات سے نمٹنا پڑ گیا۔ میرے دل میں خوف بیٹھ گیا۔ میں اس جگہ رہنا نہیں چاہتا تھا۔ سوچتا تھا کہ جس جگہ آتے ہی میرے ساتھ ایسا واقعہ ہو گیا تو ہو سکتا ہے کہ اللہ نے یہاں اس جگہ میرے لیے رزق ہی نہ رکھا ہو۔ میں کچھ دن اکبر ماموں کے ساتھ ان کی دکان گیا، مگر میرا وہاں دل نہیں لگا۔ میں اپنے اوپر بوجھ محسوس کرتا۔ اکبر ماموں بھی مجھے حصار میں رکھتے، مگر کچھ دن وہاں رہ کر میں واپس اپنے گاؤں چلا آیا۔ بہت شکریہ آپ کا اپنے ہارر ایکسپیرینس کو ہمارے ساتھ شیئر کرنے کا۔ بے شک اللہ نے ہر انسان کا رزق کسی خاص سرزمین پر لکھا ہے، اور آپ کو جو ٹھیک لگا وہ آپ نے کیا۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ پر اپنے رزق کے دروازے جہاں پر بھی آپ ہیں وہاں کھول دے۔ آمین۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی خوفناک کہانی۔ امید ہے آج کی اس کہانی نے آپ کے رونگٹے کھڑے کر دیے ہوں گے۔ آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ ایسی ہی مزید سچی اور لرزہ خیز کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل سٹوری ٹیلرز کو سبسکرائب کریں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔